शेख के बेटे का एक्सीडेंट हो गया। डॉक्टर, आपके बेटे की दोनों टांगें काटनी पड़ेंगी। शेख सर पकड़कर बैठ गया। डॉक्टर, हौसला रखें जनाब। शेख बोला, कल ही बेगैरत नू नवी जुत्ती लेके दिती सी, हुण पता नहीं दुकानदार वापस करेगा भी या नहीं। रांझे ने बांसुरी बजाई, हीर दौड़ी चली आई। मजनू ने बीन बजाई, लैला भाग कर आई। और मैंने सिर्फ सीटी बजाई, वो अपने अब्बे को ले आई। और मैंने ये कहकर अपनी जान बचाई, चाचा जी मैं ते कबूतर उड़ाया सी। ट्रेनिंग के दौरान एक अफिसर ने सिपाही से पूछा, रब नवाज तुम्हारे हाथ में क्या है? रब नवाज बोला, सर ये बंदूक है। अफिसर, रब नवाज ये सिर्फ बंदूक नहीं, ये तुम्हारी इज्जत है, ये तुम्हारी शान है, ये तुम्हारी माँ है माँ। अफिसर दूसरे पठान सिपाही से, गुल खान तुम्हारे हाथ में क्या है? गुल खान, सर ये रब नवाज की माँ है और हमारा खाला है। एक शख्स ने एक बुजुर्ग से पूछा, दुनिया में दोस्त और दुश्मन की पहचान कैसे की जाए? बुजुर्ग ने गौर से सुना, फिर जेब से एक माचिस की डिबिया निकाली, उसमें से 2 तीलियां उठाईं। एक तीली वापस रख दी और एक तीली को तोड़कर उसके 2 हिस्से किए। अगला हिस्सा फेंक दिया और पिछले हिस्से को कान में फेंटते हुए बोले, पुत्र मेनू भी नहीं पता। एक हिंदू और ईसाई सहरा में भटक गए। दूर एक मस्जिद नजर आई। हिंदू बोला, देखो वो मस्जिद है, अगर हम खुद को मुसलमान जाहिर करेंगे तो वहाँ से हमें खाने को कुछ मिल सकता है। मैं अपना नाम अहमद बताऊंगा। मगर ईसाई ने खुद को मुसलमान जाहिर करने से इनकार कर दिया। मस्जिद के इमाम ने दोनों का खुशदिली से इस्तकबाल किया और नाम पूछा। हिंदू, मेरा नाम अहमद है। ईसाई, मेरा नाम माइकल है। इमाम साहब ने एक शख्स को बुलाया और कहा, माइकल के लिए कुछ खाने को लाओ। फिर हिंदू की तरफ मुखातिब हुए और कहा, और सुनाए अहमद साहब, रोजे कैसे गुजर रहे हैं? एक पठान ने अपने बच्चे का नाम अमेरिका रख दिया। लोगों ने हैरानी से पूछा, खान साहब अमेरिका हमारा दुश्मन है और आपने अपने बच्चे का नाम ही अमेरिका रख दिया। पठान जोश से बोला, हम दुनिया को बताना चाहता है कि हम अमेरिका का बाप है। 3 सरदार इम्तिहान में पेपर देने के बाद, पहला सरदार, मुझे कुछ नहीं आता था, पेपर खाली छोड़ आया हूँ। दूसरा सरदार, यार मैं भी खाली छोड़ आया हूँ। तीसरा सरदार, ओ शिट यार, टीचर ने अब समझना है कि हम तीनों ने नकल मारी है। एक गांव में किसी बुजुर्ग का इंतकाल हुआ तो उसकी वजह से स्कूल में बच्चों को छुट्टी हो गई। दूसरे दिन स्कूल से आते वक्त बच्चों ने 2 बुजुर्गों को देखा तो एक बच्चा बोला, वो देखो सामने 2 और छुट्टियां घूम रही हैं। 3 सरदार एक चारपाई पर सो रहे थे। तीनों को जगह कम पड़ रही थी। एक सरदार उठकर नीचे जमीन पर लेट गया तो बाकी 2 सरदार बोले, वापस आजा यार, अब जगह खुली हो गई है। शोहर, जल्दी से अपनी एक सेल्फी सेंड करो। बीवी, मैं अभी घर के काम कर रही हूँ, बाद में सेंड करती हूँ। शोहर, नहीं जान, अभी सेंड करो। बीवी शर्माते हुए बोली, आज मेरी इतनी याद आ रही है। शोहर, अरे नहीं पगली, बॉस का छोटा बेटा आया हुआ है, बहुत तंग कर रहा है, उसको डराने के लिए मांग रहा था। नहीं। मीदा और शिदा आपस में लंबी लंबी छोड़ रहे थे। मीदा बोला, मेरे दादा का इतना बड़ा फार्म हाउस था कि घोड़ी का बच्चा एक सिरे से चलता और दूसरे सिरे तक पहुंचते पहुंचते जवान हो जाता। शिदा, मेरे दादा के पास इतना लंबा बांस था कि जब बारिश नहीं होती थी तो लोग उनको आकर कहते थे, तो वो बादलों को इधर से इधर इकट्ठा कर देते तो बारिश होने लग जाती। मीदा बोला, झूठ, बिल्कुल झूठ, वो इतना लंबा बांस रखते कहाँ थे? शिदा, तुम्हारे दादा के फार्म हाउस पे। एक कमजोर सा शख्स डॉक्टर के पास आया। डॉक्टर, आपको क्या तकलीफ है? मरीज, पहले आप वादा करें कि मेरी तकलीफ सुनकर आप हंसेंगे नहीं। डॉक्टर, ओके प्रॉमिस। मरीज ने अपनी टांग दिखाई जो माचिस की तीली जितनी पतली थी। डॉक्टर को ये देखकर हंसी आ गई। मरीज, आपने ना हंसने का वादा किया था। डॉक्टर, अच्छा सॉरी, अब तकलीफ बताएं। मरीज, डॉक्टर साहब ये सूझ गई है। कराची और लाहौर के लड़कों में बस इतना ही फर्क है कि लाहौर वाले लड़की से नंबर लेते हैं जबकि कराची वाले मोबाइल ही ले जाते हैं। बड़ा हरामी हो बेटा।
ایک بادشاہ مر گیا، اس کے جنازے پر لاکھوں کا ہجوم دیکھ کر سردار بولا آج بادشاہ زندہ ہوتا تو اپنے جنازے پر اتنے لوگ دیکھ کر کتنا خوش ہوتا۔ بھائی مارو مجھے، مارو مارو مجھے۔ ایک سردار بیوی کے ساتھ رکشے میں بیٹھ گیا، رکشے والے نے شیشے میں دیکھا تو سردار بولا ارے کنجر، میری بیوی کو شیشے میں دیکھتا ہے، تو پیچھے بیٹھ، رکشہ میں چلاتا ہوں۔ 3 سردار پکنک پر گئے، وہاں پہنچ کر انہیں یاد آیا کہ پیپسی تو گھر ہی رہ گئی۔ طے یہ ہوا کہ چھوٹا سردار واپس جا کر بوتل لائے گا اور تب تک کوئی بھی سموسوں کو ہاتھ نہیں لگائے گا۔ چھوٹا سردار چلا گیا اور باقی دونوں سردار اس کا انتظار کرنے لگے۔ اسے گئے ہوئے 1 گھنٹہ گزرا، وہ نہ آیا۔ 1 دن گزر گیا، حتیٰ کہ 1 سال گزر گیا، لیکن چھوٹا سردار واپس نہ آیا۔ بالآخر ایک سردار بولا یار وہ واپس نہیں آئے گا، چلو سموسے کھا لیتے ہیں۔ اتنے میں ایک درخت کے پیچھے سے چھوٹا سردار برآمد ہوا اور کہنے لگا جے انجی کرنا ہے تے پھر میں نہیں جاندا بوتل لین۔ نرس مبارک ہو سردار جی، آپ کے گھر لڑکا پیدا ہوا ہے۔ سردار واہ جی واہ، کیا جدید ٹیکنالوجی ہے، بیوی میری ہسپتال میں داخل ہے اور لڑکا میرے گھر میں پیدا ہوا ہے۔ کسی گھر میں چور گھس آیا جسے میاں اور بیوی نے پکڑ کر فرش پر گرا لیا اور انتہائی بھاری بھرکم بیوی چور کے اوپر بیٹھ گئی۔ اس نے شوہر سے کہا کہ وہ جلدی سے نزدیکی تھانے جا کر پولیس کو بلا لائے۔ شوہر کافی دیر تک ادھر ادھر ٹکریں مار کر بولا مجھے جوتے نہیں مل رہے۔ چور بیچارہ جس کی سانس خاتون کے وزن تلے اکڑی جا رہی تھی چیخ کر بولا تم میرے جوتے پہن کر چلے جاؤ مگر خدا کے لیے جلدی سے پولیس کو بلا لاؤ۔ ایک عمل کا بڑا چرچا تھا کہ وہ روحوں سے بات کروا دیتے ہیں۔ ایک بچہ جو اپنی ہوشیاری کی وجہ سے محلے میں بڑا مشہور تھا ان عامل کے پاس پہنچا اور نذرانہ پیش کرنے کے بعد کہا میں اپنے دادا کی روح سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ اسے ایک اندھیرے کمرے میں لے جایا گیا جہاں اگربتیاں جل رہی تھی۔ چند لمحوں کے بعد ایک بھاری آواز سنائی دی کیوں آئے ہو برخوردار؟ قریب سے عامل کے چیلے نے بچے کو کہا یہ تمہارے دادا کی روح بول رہی ہے، پوچھو کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ بچے نے سر کھجاتے ہوئے کہا دادا جان مجھے آپ سے صرف یہ پوچھنا ہے کہ آپ کی روح یہاں کیا کر رہی ہے جبکہ آپ تو ابھی مرے ہی نہیں۔ ایک لڑکا پارٹی میں لڑکی کو دیکھے جا رہا تھا، لڑکی پاس آئی اور بولی میرے ایک ہاتھ میں پلیٹ ہے اور ایک ہاتھ میں گلاس، کیا آپ میرے چہرے سے ایک چیز ہٹا دیں گے؟ لڑکا خوشی سے جی جی کیوں نہیں، بولے کیا ہٹانا ہے؟ لڑکی بے غیرت اپنی منحوس نظریں۔ ابھی مزہ آئے گا نا بھیڑو۔ ٹیچر سردار سے یہ بچہ تمہارا کیا لگتا ہے؟ سردار یہ میرا دور کا سگا بھائی ہے۔ ٹیچر حیرانگی سے کیا مطلب؟ سردار اس کے اور میرے درمیان 15 بہن بھائیوں کا فرق ہے۔ نہیں میں نہیں مانتا۔ سردار اپنی منگیتر کو رومانٹک شاعری میں مرغوب کرتے ہوئے کتا مر گیا رضائی ویچ میں پاگل ہاں تیری جدائی ویچ، مچھر زبان اتے بیٹھ نہیں سکتا، سردار تیرے بن رہ نہیں سکتا۔ آج کے دور میں اگر کوئی آپ سے لیا ہوا ادار واپس کر دے تو اس کے ہاتھ چومیں، اسے گلے لگائیں، اس کے ساتھ سیلفیاں لیں کیونکہ اب ایسے انسان مارکیٹ میں آنا بند ہو گئے ہیں۔ ایک آدمی لائبریری گیا اور کہا مجھے خودکشی کرنے والے طریقوں کی کتاب چاہیے۔ لائبریرین نے اسے گھور کر دیکھا اور کہا واپس تیرا پیو کر کے جائے گا؟ سوری۔ ایک خودکش حملہ آور نے طالبان کمانڈر سے کہا کہ سر جی بارود ذرا کم ڈالا کرو، پچھلی دفعہ ہمارا بندہ جنت سے 33 کلومیٹر آگے نکل گیا تھا۔ ایک بچہ چاکلیٹ کھا رہا تھا کہ پاس بیٹھے آدمی نے کہا اتنی زیادہ چاکلیٹ کھانا اچھا نہیں ہوتا۔ بچے نے کہا میرے دادا ابو 105 سال جیے تھے۔ آدمی کیا وہ بھی چاکلیٹ کھاتے تھے؟ بچہ نہیں، وہ اپنے کام سے کام رکھتے تھے۔ ببلی امی میں ببلو سے ہی شادی کروں گی، وہ مجھے کہتا ہے کہ تمہارے جیسی حسین لڑکی میں نے اس دنیا میں نہیں دیکھی۔ ماں دفع کرو ایسے انسان کو جو شادی سے پہلے ہی جھوٹ بولتا ہے۔
दो चूजों को आपस में प्यार हो गया। प्यार उम्र के साथ साथ बढ़ता चला गया और जब दोनों चूजे बड़े और जवान हो गए तो इन्हें पता चला कि दोनों मुर्गे ही हैं। नतीजा कच्ची उम्र का प्यार ना आर ना पार। एक साहब के घर में चोर घुस आया। उन्होंने बड़ी होशियारी से काम लेते हुए चोर की कनपट्टी पर पिस्टल रखा और हाथ ऊपर कराया और मुंह दीवार की तरफ करके खड़ा कर दिया। अब सोचने लगे कि शोर मचाकर मोहल्ले वालों को बुलाया जाए या फोन पर पुलिस को इतला दी जाए। इसी दौरान में उनका छोटा बेटा पानी का गिलास लेकर भागता हुआ आया और कहने लगा, अब्बू अब्बू पिस्तौल में पानी भर लें, ये पानी के बगैर नहीं चलता। एक लड़की ने अपनी सहेली को बताया कि उसकी मंगनी हो गई है। पहली सहेली बोली, वाह यार मुबारक हो, कैसा है, हैंडसम है ना। दूसरी सहेली, हाय यार हाइट कितनी है। तीसरी सहेली, जॉब कैसी है, गाड़ी कौन सी है। चौथी सहेली, वाह यार यू आर सो लकी। पांचवी सहेली, यार कब मिलवा रही हो उनसे। एक लड़के ने अपने दोस्तों को बताया कि उसकी मंगनी हो गई है। पहला दोस्त, रोटी खवा। दूसरा दोस्त, रोटी खवा। तीसरा दोस्त, रोटी खवा। चौथा, रोटी खवा दे नहीं ते मैं तेरे सोहरिया नू कहना है कि मुंडा चरस पींदा है।